ताकि कोई खबर रह न जाए। फिर जो है ये इंतजामी तौर पर कोशिश ये की जाए कि उनको मौलाना को किस तरह यहाँ से रोका जाए। और इसके अलावा वज़ीर इमरान खान ने खुद जो है ज्यादा तबसरा नहीं किया, बल्कि उन्होंने कहा कि हमने एक कमेटी जो प्रेस सेक्रेटरी की सरबराही में बनाई है, जो तमाम से सिफारिशात देखकर उनका फैसला करेंगे। उस कमेटी का इजलास भी इस वक्त ऐवान सदर में जारी है, इसमें साथ के साथ अरकान जो है। तो ये जो दूसरी कमेटी है, शहबाज मुझे बताइएगा, जो दूसरी कमेटी बनाई गई है आज काबीना के इजलास में, ये क्या करेगी, इसका काम क्या होगा? देखिए, ये दूसरी कमेटी ये इंतजामी तौर पर जो है वो आबादी माह से निपटने के लिए बनाई गई है, क्योंकि अगर मुज़ाकरात फेल हो जाते हैं तो फिर इंतजामी तौर पर कैसे निपटा जाएगा। इसमें दाखिला समेत दीगर जो लोग हैं वो इसमें शरीक होंगे, और ये तमाम तर मामला देखेगी कि किस तरह इस्लामाबाद को अगर सील करना है तो रोड कैसे बंद करने होंगे, सिक्योरिटी, अमन अमान, तमाम तर मामला ये कैबिनेट की दूसरी कमेटी देखेगी। लेकिन अभी ये प्लान है गवर्नमेंट का, ये है कि जो पहली कमेटी प्रेस खटक वाली वो मुज़ाकरात के जरिए पहले उसको मौका दिया जाए कि वो मुज़ाकरात करें, नाकाम होंगे तो फिर ये दूसरी कमेटी जिसकी आज काबीना ने मंजूरी दी है ये फिर अपना काम करेगी। बहुत शुक्रिया शहबाज अहमद, हमें आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, यहाँ प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मजीद भी इश्यूज पर बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द शो। ये सूरत हाल है नाज़रीन के, एक जानिब तो हुकूमत मौलाना से मुज़ाकरात करना चाहती है, दूसरी जानिब ऐसी कमेटियाँ भी बनाई जा रही हैं कि अगर मुज़ाकरात ना हो तो फिर मौलाना साहब को रोका कैसे जाएगा। ये क्या होगा फिर लगारी साहब, अगर इस तरह की भी खबरें आ रही हैं कि अगर मुज़ाकरात नाकाम हो गए, मुज़ाकरात नहीं हो पाए तो फिर हुकूमत मौलाना को नज़रबंद भी कर सकती है, इससे फ़ायदा किसको होगा? हुकूमत ने अपना एक प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी बनाया हुआ है। इसी तरह से मौलाना ने भी अपना एक प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी बनाया हुआ है। उनका प्लान ए, बी, सी वो उनको मालूम होगा। पहला तो ये है कि वो आज़ादी मार्च के लिए रवाना होंगे, और ये कि उनने 31 को पहुंचना है इस्लामाबाद में। और हुकूमत का ये है कि जी मुज़ाकरात के ज़रिए इस मामले को ख़त्म कर दिया जाए और इसको टाल दिया जाए। लेकिन हुकूमत जो एजेंडा है मुज़ाकरात के लिए जो अपोजिशन देती है वो इनके के लिए काबिल कबूल नहीं है। अभी हुकूमत की तरफ से ये ख़बर दी गई कि रहबर कमेटी के कन्वीनर ने फ़ोन किया। रहबर कमेटी के कन्वीनर कहते हैं कि मैंने किसी वज़ीर को फ़ोन नहीं किया। अब ये मामला इस तरह से इंफॉर्मेशन और डिसइंफॉर्मेशन की तरफ जा रहे हैं। दूसरा मामला ये है कि अपोजिशन या मौलाना फजल रहमान ये तय करेंगे उन्हें किस तरह से इस्लामाबाद पहुंचना है, और हुकूमत ये तय करेगी या तय कर चुकी है कि उसने कैसे उसको मार्च को रोकना है और उसके रास्ते में रुकावटें खड़ी करनी है। फिर उसका मामला होगा कि पहले क्या किया जाए, वो फिर ऑप्शन चेंज होते जाएंगे। फिर ये ऑप्शन होगा कि क्या मौलाना को गिरफ़्तार कर लिया जाए, तो मौलाना की गिरफ़्तारी का रद्द-ए-अमल क्या होगा। मेरे ख्याल में हुकूमत शायद उसको एस्टिमेट कर रही है कि अगर मौलाना को गिरफ़्तार किया जाता है तो उसका रद्द-ए-अमल कितना होगा, किस कदर होगा, उसका रिएक्शन पुरतशद्दुद होगा या मुतशद्दिद नहीं होगा। तो इसको ख़ास तौर पर पुरतशद्दुद ना भी हो तो क्या इससे हुकूमत खुद मौलाना की ही बयानिए को और उनके जो एहतजाज उसको तक़वियत नहीं देगी अगर नज़रबंद करेगी? अगर वो मौलाना को गिरफ़्तार करती है, उन्हें नज़रबंद करती है, उनका रास्ता रोकती है, तो अपने आप को कमज़ोर करेगी। ऐसे मौके पर मौलाना को गिरफ़्तार करना खुद अपने लिए मुसीबत को दावा देना होगा, मुश्किलात को दावा देना होगा, और ऐसी मुश्किलात में घिर जाएगी हुकूमत जो जिससे संभल नहीं पाएगी। मियाँ नवाज शरीफ ने तो 1 साल बाद ही इतने बड़े धरने को और इतने बड़े मार्च को बर्दाश्त किया था। जरदारी साहब ने मौलाना फजल रहमान अपना मौलाना ताहिर कादरी साहब ने जाकर ऐलान कर दिया था, सदर को मैंने बरतरफ कर दिया, वज़ीर आज़म को बरतरफ कर दिया, असम्बली को मैंने तोड़ दिया। लेकिन उसके बावजूद वो आराम से बैठकर चले गए थे, कंटेनर में गए थे 3-4 लोग, और जाकर उनको मनाकर वापस भेज कर रवाना हो गए थे। इसी तरह से हुकूमत आने दे, कम से कम इस बात का हुकूमत को भी यकीन होना चाहिए कि मौलाना की तरफ से अपनी तरफ से तशद्दुद नहीं होगा। लेकिन बाद दफ़ा ऐसा होता है कि कोई ना कोई एलिमेंट कहीं ना कहीं ऐसा मौजूद होता है जो तशद्दुद का रास्ता अख्तियार करता है, और फिर तशद्दुद फैल जाता है, फिर इल्ज़ामात रह जाते हैं। ये हुकूमत ने ये क्या इस वजह से हुआ, और ये कि मौलाना की तरफ से या JUI की तरफ से यूँ हुआ, और फिर तो ऐसे हालात पैदा नहीं करने चाहिए हुकूमत को, ऐसे हालात पैदा नहीं करने चाहिए। हुकूमत को बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए और उन्हें अवाम के इस राइट को मानना चाहिए
کہ کہیں بھی پرامن اسمبلی عوام کی ہو سکتی ہے، عوام کہیں بھی جمع ہو سکتے ہیں اپنے پرامن احتجاج حق ہے اپوزیشن کا اور یہ حق ان سے چھیننا نہیں چاہیے. پوائنٹ ٹیکن. ذرا آگے بڑھتے ہیں لغاری صاحب. ظاہر ہے آج کی ایک اور عام خبر یہ تھی کہ جب سے ظاہر ہے یہ معاملات بھارتی آرمی چیف کا بیان سامنے آیا تھا، وہ گیٹر بھپکیاں سامنے آئی تھی، تو اس بات کو غلط ثابت کرنے کے لیے اور بتانے کے لیے پوری دنیا کو آج جو ہے وہ LOC کا دورہ کرایا گیا غیر ملکی سفیروں کو، اور تمام تر جو لوگ تھے انہوں نے وہاں پر دورہ بھی کیا. لیکن اس کے باوجود جو بھارتی نمائندے تھے وہاں پر شریک نہیں ہوئے کیونکہ وہ اپنے جھوٹ کا پردہ چاک ہونے سے ڈر رہے تھے. اور حکام نے غیر ملکی سفیروں کو اس حوالے سے آگاہی بھی دی، بریفنگ بھی دی. بھارتی جاری ہے جو LOC مسلسل جاری ہے، اس حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی. تمام صورتحال بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حارث صاحب، یہ جو ہر تھوڑے دن بعد ایک بیان دیتے ہیں، کبھی بھارتی وزیر دفاع، کبھی بھارتی آرمی چیف، جو یہ گیٹر بھپکیاں ہیں، یہ چاہتے کیا ہیں؟ اور پاکستان جو جواب دے رہا ہے وہ صحیح دے رہا ہے یا پھر کوئی اور راستہ اختیار کیا جائے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جس طریقے سے کشمیر میں ان کو خفت اٹھانی پڑی ہے، شرمندگی ہوئی ہے، پوری دنیا میں ان کا کالا اور مکروہ چہرہ نظر آ گیا جو ظلم بربریت کشمیر میں کر رہے ہیں. اب وہاں کا دنیا کا میڈیا، ایمنسٹی انٹرنیشنل، اس کے بعد ہیومن رائٹس واچ ڈاگ، سب ان کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں کہ آپ کرفیو اٹھائیں، وہاں سے ختم کریں. اب اس دل میں پھنسنے کے بعد اب یہ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ یہ اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے لائن آف کنٹرول پہ فائر کرتے ہیں اور شو یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس وقت وہاں پر ایک دم کرفیو ہوگا اور لوگ نکلیں گے گاڑی کے لیے، تو یہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان سے دہشت گرد گئے تھے اور انہوں نے وہاں پرابلم کی ہے. ایکچولی یہ ان کا ڈیزائن ہے. لیکن وہ چیف آف آرمی اسٹاف کی کیا حیثیت ہوگی اپنے ٹروپس کے ساتھ، اور کیا وہ انسپائر لیڈرشپ کرتا ہے جو اپنے جوانوں کو، اپنے قوم کو جھوٹ اور گمراہ بات کر رہا ہے کہ ہم نے ارٹلری موٹر فائر دہشت گردوں کے کیمپ تباہ کر دیے، کوارڈینیٹ ہمارے پاس آ رہے ہیں، ہم نے اتنے دہشت مار دیے، اتنے فوجی مار دیے. یہ کیا فوج لڑے گی؟ اور پاکستان نے ان کا پھر وہی منہ توڑ جواب دیا ہے کہ تمام سفارتکاروں کو، اس کے بعد جو ملٹری اٹیچی ہوتے ہیں ان کو، ڈیفینس اٹیچیز کو لے کر گئے ہیں. ایک جگہ دکھائیے کہ جہاں ارٹلری فائر آیا، کہاں موٹر فائر آیا. یہ سارے سویلین ایریاز میں 5 عورتیں بچے شہید کیے ہیں، 1 فوجی شہید کیے اور عمارتوں کو نقصان بچایا. ارٹلری بم، موٹر بم، چائنیز ایمبیسی تصویریں تو نہیں ہاتھ میں پکڑے میں ارٹلری کی چل پائے گا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنا جھوٹ بولتے ہیں. جو 27 فروری کو جیسے ان کا منہ کالا ہوا تھا، جو پلوامہ انسیڈنٹ کی بات کی، ایک کبار 4 پوائنٹ مارے گرا دیے اور انہوں نے کہا ہم نے 300 دہشت گرد مار دیے. کوئی پروف نہیں دے سکے. پاکستان نے وہاں بھی پروف دیا، وہاں پر ان کے 2 جہاز گرائے، اس کے بعد وہ اس کا ملبہ دکھایا، پھر پائلٹ کو واپس کیا، ان کے فائرنگ شاٹ ہیڈ کوارٹر کے پاس فائر کیے جہاں ان کے آرمی چیف بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی ان کو بتا دیا. وہاں پر بھی اسی طرح سفارت کر گئے، سب نے دیکھا. تو اب یہ سب نوٹس بنا کے جب اپنی حکومتوں کو بھیجیں گے تو ان کے اوپر اور لامدان ہوگی. یہ لیکن حارث صاحب، بھارت باز نہیں آتا. ابھی بھی منہ کی کھانی پڑی، ہمیشہ ہی ایسا ہوتا ہے. لیکن اب بھی ہم نے دیکھا کہ نہ ہی کوئی بھارتی سفیر یہاں پر آیا، نہ ہی کوئی حکام نے نوٹس لیا کہ وہ آتے جب بلایا جا رہا تھا کہ آپ وزٹ کریں، نہ ہی وہ مبینہ لانچ پیڈز کی لوکیشن بتائی. یا تو لوکیشن بتاتے کہ آپ نے کن لانچ پیڈز کو نشانہ بنایا ہے. حارث صاحب؟ جی حارث صاحب، لائن منقطع ہوئی ہے. حارث نواز صاحب سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سوال میں آپ سے کروں گی لغاری صاحب، یہ جو بھارتی رویہ ہے یہ چینج نہیں ہوتا. حالانکہ منہ کی کھانی پڑے، جھوٹ بے نقاب ہو، ابھی بھی جن لانچ پیڈز کا ذکر کرتے ہیں بھارتی آرمی چیف، تو بتائیں، تو لوکیشن تو بتائیں. آئیں ان کے بھارتی سفیر آ کے دورہ کروائیں لوگوں کو کہ کہاں نشانہ بنایا ہے. لوکیشن بتا کر پھنس جاتے ہیں. پہلے انہوں نے بتا دیا تھا کہ بالا کوٹ کے قریب ایک عمارت تھی، ہم نے اس کو تباہ کیا اور وہاں پر ٹریننگ ہو رہی تھی، وہاں پر یہ ہوا تھا، ہم نے بم پھینکے، ہمارے گئے بڑے طیارے وہاں پہنچے اور انہوں نے کیا، اور اتنے 300 کے قریب، 350 کے قریب ٹریننگ دینے والے، ہم نے فلاں کو جو ہے ایسا کر دیا، ویسا کر دیا، ہم نے مار دیا. اور اس کے بعد پاکستان کا میڈیا، دنیا بھر کے لوگ سب وہاں پہنچے، دیکھے ایک کوا ملا اور ایک کوا دکھایا گیا کہ یہ اور کچھ درخت کو نشانہ بنایا. ہاں، درخت تھے اور کچھ زمین خود وہ ہوئی تھی وہاں پر. ظاہر ہے جہاں بم گرے گا تو یہ ہوگا. لیکن جس کو عمارت کہہ رہے تھے وہاں کوئی عمارت نہیں تھی، جس کو وہ ٹریننگ کہہ رہے تھے وہ کوئی ٹریننگ کیمپ نہیں تھا. وہاں
कोई ऐसी अलामत तक नहीं थी, इमारत होने की अलामत भी नहीं। और यही कुछ ऐसा भी लग रहा है। मैं आती हूँ आपकी जानिब, हारिस साहब दोबारा हमारे साथ आए, उनसे बात करके फिर आपकी जानिब दोबारा आती हूँ। हारिस साहब, ये झूठ का पोल खुलता है ना, भारत का सबक नहीं हासिल होता। अभी भी जो मैंने सवाल आपसे किया, आपकी लाइन मुनक़ता हुई कि मुबैना लॉन्च पैड्स जिनका जिक्र कर रहा है भारत, लोकेशन बता देता उनकी, अपने भारतीय सफीरों को भेज देता, वो खुद ही बता देते कहाँ हमला किए। देखिए, इससे ये समैया का अंदाजा लगाओ कि ये कितने झूठे हैं, कितने प्रोपेगेंडा करते हैं और इनको शर्म भी नहीं आती है। ये नहायत जो एक इंतहा पसंद टोला है जिसे नरेंद्र मोदी, अजीत डोभाल, अमित शाह और उसके बाद राजनाथ सिंह, ये जो है इंतहा पसंद, ये इनको किसी की परवाह नहीं है। ये बस चाहते हैं वहाँ हिंदू राजो, सब मुल्क से बाकी मिनॉरिटी चली जाए। और उसके बाद ये इतना झूठ बोलने के बावजूद इनको शर्म नहीं आती कि पहले 27 फरवरी को इनका मुंह की खानी पड़ी, शर्मिंदगी हुई। अभी आज अगर मैं इतनी करेंसी अगर आर्मी चीफ ने कहा है तो उनका डिप्टी हाई कमिश्नर साथ जाता और दिखाता, करता ये देखें जगह वो भी नहीं दिखा सके हैं। इससे ये देखिए कि ये कितने बड़े, और आर्मी, वो आर्मी चीफ क्या फौज को कमांड करेगा जिसकी फौज आंसर होगी कि हमने कुछ भी नहीं किया और ये झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। और हमारा क्राइटेरिया ये देखेंगे, हमने एक एक जगह उनको ले गए हैं, सबको दिखाया है। दिस शोज द कॉन्फिडेंस एंड प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी ऑफ आवर मिलिट्री लीडरशिप। और हमारे ट्रूप्स और जवान जिन्होंने इनके 9 फौजी मारे, उसके बाद ये उनको छोड़ उनके फ्लैग उठाते हैं सफेद, फिर उसके बाद वहाँ जब वो चीख रहे होते हैं, उनको कार नहीं ली जाते, वो रो रहे होते हैं कि हमारे छोटे बीवी बच्चे हैं, खुदा के लिए मैं हॉस्पिटल ले जाओ, ये नहीं निकल रहे हैं। तो ये इनकी कैपेबिलिटी है। ये अनफिट फौज है, अनप्रोफेशनल है। ये वो फौज है जो सिर्फ कश्मीरी नहाते और नॉन प्रोफेशनल है बिल्कुल उनकी फौज। लेकिन तो कुछ चाहती क्या है, खुद भारत चाहता क्या है असल में, ये बयानात देखे? देखें, वो चाहता, सिंपल बात है कि वो अटेंशन डाइवर्ट करना चाहता है। वो दुनिया को ये बताना चाहता है कि पाकिस्तान की तरफ से लोग जाते हैं कश्मीर में और वहाँ जाके वो आर्म स्ट्रगल करते हैं, लोगों को उकसाते हैं। जबकि आप बताइए, जब एक जगह 90 लोगों को आप 90,000 लोगों, लाख लोगों को आप बंद कर देंगे, उसके बाद उनके बच्चों को, बीवियों को, बूढ़ों को आप मारेंगे, बच्चों को कैद खाने में ले जाएंगे, टॉर्चर करेंगे, वो पक रहे हैं बैठे हुए। अभी जो ये इनके प्रॉब्लम ये है, अगर ऐसी बात है 80 दिन में से इन्होंने क्यों नहीं कर्फ्यू उठाया? जिस दिन कर्फ्यू उठाएंगे वो इनको जूतों का फैलाएंगे। ये नरेंद्र मोदी जाके दिखाए ना वहाँ पर एक चर्चा करके, फिर पता चले कि कितना पॉपुलर है, तुमने कितना उनके लिए काम किया है। इसलिए ये परेशानी है इनको, जो जिसकी वजह ये अटेंशन डाइवर्ट करना चाहते हैं भारत। बहुत शुक्रिया हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद। लगारी साहब, आपका भी ये मौक़िफ़ है अटेंशन डाइवर्ट करने, ताकि कोई खबर रह न जाए।